अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस वक्त मामला सिर्फ़ एक ही है, 1 पॉइंट एजेंडा चल रहा है हुकूमत, रियासत और इनके इदारों का। उसमें कोई कौमी मफाद, कौमी सलामती का मसला नहीं है। ये खालिस्तान ज़ाती मफादात का सौदा है, ज़ाती इख्तियार और इक़्तिदार का सौदा है। मकसद ये है कि सब का सब हमारे पास रहे और हमारा इख्तियार और इक़्तिदार छीन के कहीं और ना चला जाए, ऐसे लोगों के पास ना चला जाए जिनको मैनेज करना मुश्किल है, जो आज़ादाना फ़ैसले करेंगे और कुछ रिफॉर्म्स लेके आएंगे और इस स्टेटस को ख़त्म करेंगे। ऐसे लोगों को, ऐसे अनासिर को नहीं आने देना, इस पे काम हो रहा है। और इसी एक बेसलेस, इंतहाई कमज़ोर बुनियाद पर इमारत खड़ी करने की कोशिश की जा रही है। आइंदा की इमारत यानी अगला हुकूमती ढांचा, अगला सियासी ढांचा, ये कायम करने की कोशिश की जा रही है। इस हवाले से मैं कुछ ख़बरें आपसे शेयर करूँगा कि मामला क्या है। नाज़रीन इकराम, पहली बात यह है कि अभी तो इलेक्शन की तारीख़ अनाउंस हुई है, इलेक्शन का शेड्यूल नहीं आया, मैदान नहीं सजा, बिगल नहीं बजा। अभी मैदान में कोई तलातुम खेज़ मौजों ने आना है। इन तलातुम खेज़ मौजों का मुकाबला करने से अभी से घबराहट शुरू हो चुकी है। पसीने छूट रहे हैं कि कैसे पाकिस्तान के अवाम को मैनेज किया जाए, कैसे अपनी पसंद के नताइज हासिल किए जाएँ, कैसे एक नए नवेले लाडले को लाया जाए, जबकि इस लाडले, इस बादशाह सलामत की खिदमात भी हम सब के सामने हैं और उन खिदमात से हमें आगाह भी इसी रियासत, इसी हुकूमत, इसी रियासती मशीनरी और इदारों ने किया था। न सिर्फ हमें बल्कि पूरी कौम को ये आगाह करते रहे। अब जो ताने इमरान खान को कुछ अरसा पहले मारे जाते थे, बल्कि 3.5 पौने 4 साल यही ताना दिया जाता रहा कि ये लाडला है, ये सिलेक्टेड है, सिलेक्टर्स पीछे बैठे हैं, जबकि जो सिलेक्टर्स थे उस वक़्त के, वो भी सीना तान के कहते थे कि जी हाँ, हम सिलेक्टर्स हैं और हमने इस हुकूमत को सहारा दिया हुआ है। और उस वक़्त वो क्रेडिट लेते थे कि पाकिस्तान में अगर ठंडी हवाएं आ रही हैं तो वो हमारी वजह से हैं, हुकूमत कायम है तो वो हमारी वजह से है, मईशत अच्छी जा रही है तो वो हमारी वजह से है, कोविड बेहतर हुआ तो वो हमारी वजह से है। ये सारा क्रेडिट लिया जा रहा था। लेकिन जब इस सारे सेटअप को रजीम चेंज के नतीजे में हटाया गया, उसके बाद वही सारे किरदार थे, वही इख्तियार और इक़्तिदार के मंबा थे, वही प्लेयर्स थे। लेकिन फिर जो पाकिस्तान की इकॉनमी, पाकिस्तान के आइन, पाकिस्तान की जमहूरियत, पाकिस्तान की अदलिया और पाकिस्तान के मीडिया का जो हश्र हुआ, वो पूरी दुनिया ने देखा। इसलिए अब ये कहा जा रहा है कि अब हम सिलेक्टेड हैं, हमें सिलेक्टेड तस्वुर किया जाए। अब आप हमारी बबांगे दोहल मदद करें और हमें इक़्तिदार के ऐवानों तक पहुंचाएं। ये बुनियादी चीज़ चल रही है जिसके लिए बयानिया चाहिए, जिसके लिए थिंक टैंक से मदद ली जा रही है और बड़ी बड़ी कंपनी से मदद ली जा रही है। कोई कंपनी कोसार में होती है तो कोई मीटिंग सुपरमार्केट में होती है, कोई मीटिंग किसी स्टेक हाउस में हो रही है इस्लामाबाद में। इन मीटिंग्स में अल्फाज का चुनाव किया जा रहा है। नाज़रीन इकराम, ये सारी बातें मैं इसलिए कह रहा हूँ कि इनका आप बारीक बीनी से जायज़ा लेंगे तो आपको बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी। आपको हमारे टीवी प्रोग्राम्स में मिलेंगी, मसलन 3-4 अल्फाज बहुत मिलेंगे। एक है कल्ट फॉलोइंग, इमरान खान की कल्ट फॉलोइंग है। इसके बाद एक लफ्ज़ मिलेगा कि नौजवानों की जहन साजी की है इसने। फिर तीसरा मिलेगा ये पुरतशद्दुद अप्रोच के मालिक हैं। तो उस्ताद ने इनको कहा हुआ है कि इन 3 चीज़ों की हैम्बरिंग करनी है, मुसलसल हैम्बरिंग करते रहें, शायद इससे कोई फ़र्क पड़े। आप देखें, पिछले 18 महीनों में मुकदमात की भरमार रही, 180 से ज़ायद मुकदमात हो चुके, तोशा खाना हो चुका, इलेक्शन कमीशन की तौहीन हो चुकी, तौहीन मज़हब हो चुका, कत्ल, इक़दाम कत्ल, सब कुछ हो चुका। फिर ख़ुद इमरान खान पर हमला भी कातलाना हो चुका, अल्लाह ने बचा लिया, गिरफ़्तार भी हुए, उनको सज़ा भी हो गई, जेल में डाला गया, अटक से अडियाला जेल मुंतकिल किया गया कि अटक जेल ज़रा खुली जेल है, इसको अडियाला में डालते हैं। अडियाला में भी डाल के देख लिया, मगर वो बंदा मैनेज नहीं हो रहा। क्यों नहीं मैनेज हो रहा? क्योंकि वो उसूली बातें कर रहा है। वो ना किसी को गाली दे रहा है, ना किसी को धमका रहा है, ना वो ये कह रहा है कि मैं तुम्हारे कपड़े उतारूंगा, ना ये कह रहा है कि मेरे पास ऑडियोज़ वीडियोज़ हैं। वो ऐसी कोई बात नहीं कर रहा। उसने कभी ये नहीं कहा कि जितनी भी जंगें हैं वो हमारी आर्मी हार गई थी, वो इस पर भी बात नहीं करता। वो डिफेंड करता रहा है और करता रहेगा, अभी भी करता है। अभी भी उसका फैसला है कि मैंने इदारों से नहीं लड़ना, क्योंकि इदारों ने उस वक़्त की इस्टेब्लिशमेंट ने उसको निकाला था। उन्होंने तो किसी को कुछ नहीं कहा। तो नवाज़ शरीफ ने तो परवेज़ मुशर्रफ जो उस वक़्त के आर्मी चीफ थे, उनका तैयारे को अगवा कराया था। वो गैर मुल्की दौरे पे थे तो ज़ियाउद्दीन भट्ट को नवाज़ शरीफ ने आर्मी चीफ लगा दिया था, वो भी इंजीनियरिंग कोर के थे। लेकिन इमरान खान ने तो ऐसा कुछ नहीं किया।
لیکن جب سے ان کو ہٹایا ہے پچھلے 18 مہینوں میں پاکستان کا ستیہ ناس اور بھرکس نکل گیا ہے۔ اب ایک طرف سائفر کیس چل رہا ہے، اس کے لیے بھی عمران خان تیار ہے۔ جو لوگ عمران خان سے مل کے آتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ عمران خان کو تو کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے، وہ تو آرام سے کیس کو انجوائے کر رہے ہیں، اس سارے ٹرائل کو، اس کے چہرے پر کوئی پریشانی نہیں ہے۔ وہ جج سے مانگتے کیا ہیں؟ بس یہی کہ مجھے اپنی سہولت کے لیے ایکسرسائز مشین دی جائے۔ وہ آپ سے بیڈ نہیں مانگ رہے، وہ آپ سے دیگر سہولتیں نہیں مانگ رہے، وہ ایکسرسائز مشین مانگ رہے ہیں۔ تو وہ فری اینڈ فیئر الیکشن اور فری اینڈ فیئر ٹرائل دو چیزیں مانگتے ہیں جو کہ انہیں نہیں دی جا رہی۔ اس کے باوجود عمران خان نے ابھی تک کوئی باغیانہ قسم کا بیان نہیں دیا کہ میں یہ کر دوں گا، میں وہ کر دوں گا۔ کھلے عام جلسوں میں کوئی دھمکیاں نہیں دیں، بلکہ اس نے پارٹی لوگوں کو بولنے سے روک دیا ہے کہ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں کرنی، فی الحال آپ خاموش رہیں۔ جبکہ دوسری جانب ایک لاڈلے کے لیے سب کچھ کیا جا رہا ہے، لاڈلے کے لیے پوری کی پوری ریاست لائن حاضر ہے۔ اب جو میڈیا کو ہدایات جاری کی گئی ہیں میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ نمبر 1، نواز شریف کو کچھ نہیں کہنا، شریف خاندان کو کچھ نہیں کہنا، خاص طور پر نواز شریف کو، بلکہ ان کی امیج بلڈنگ کرنی ہے، ان کے خلاف کوئی بات نہیں کرنی۔ نمبر 2، نواز شریف سے متعلق بتائیں کہ جو ان پر کرپشن کے چارجز ہیں یہ سارے مینج کیے ہوئے تھے، پاناما بھی مینج ہوئے تھے، اس لیے بے شک آپ پچھلی اسٹیبلشمنٹ پر ملبہ ڈال دیں یا پھر جوڈیشری پر ڈال دیں یا پھر چند میڈیا کے لوگوں پر ڈال دیں۔ پھر اس کے بعد عمران خان کو آپ نے بالکل رگڑ کے رکھنا ہے، اس کی کردار کشی کی آخری حد تک جانا ہے۔ میں آپ کو یہ نیشنل نیریٹو بتا رہا ہوں۔ اس کے بعد کچھ خاص مہمان ہیں، 21 لوگوں کی لسٹ ہے۔ پاکستان تحریک انصاف سے آپ نے کس کو بلانا ہے وہ بھی دے دیے گئے ہیں نام۔ اس کے بعد مسلم لیگ نواز سے آپ کو کس نے بلانا ہے، کس کو بلانا ہے وہ نام دیے گئے ہیں۔ پیپلز پارٹی مولانا کی جماعت سے کس کو بلائیں گے، دانشوروں میں سے کس کو بلائیں گے۔ تو 21 نام دیے گئے ہیں، اس کے اکارڈنگلی عمل ہو رہا ہے۔ اب بیانیہ نہیں بن رہا، کہا جا رہا ہے کہ استحکام پاکستان کو پروموٹ کرنا ہے، بلوچستان عوامی پارٹی کو پروموٹ کرنا ہے، نگران حکومتوں کو آپ نے کچھ نہیں کہنا، اکانومی کو آپ نے کبھی ڈسکس نہیں کرنا۔ جب بھی بات کرنی ہے آپ کہیں گے کہ اچھی جا رہی ہے، سٹیبل جا رہی ہے اور مزید اچھی ہو جائے گی۔ اکانومی کی مخدوش صورتحال پر بات نہیں کرنی۔ سندھ حکومت کے علاوہ کسی پر بات نہیں کرنی۔ سندھ کے بارے میں اجازت ہے کہ آپ تھوڑا بہت ان کو رگڑ لیا کریں کیونکہ پیپلز پارٹی وہاں پر ہے۔ اب کل ایک خبر آئی، مسلسل جو کوشش کی جا رہی ہے، یہ ساری صورتحال اس لیے ہے کی جا رہی ہے، یہ سارے حربے اس لیے استعمال کیے جا رہے ہیں کہ کیسز بہت ویک ہیں۔ اب تک 180 مقدمات ہیں، اتنا کچھ پروپوگنڈا، مذہبی، سیاسی اور اخلاقی بنیادوں پر سارا کچھ کر کے دیکھ لیا، لیکن پاکستان کے عوام، ووٹر، سپورٹر ہلنے کو تیار نہیں ہیں اور وہ دوسرے لیڈرز کا نام تک سننے کو تیار نہیں ہیں، اور ہر گھر تک یہ معاملہ پہنچ چکا ہے۔ دوسری پارٹیز کی فیملیز کے بچے عمران خان کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں۔ وہ اس لیے جڑے ہوئے ہیں کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ ہم تو جوان ہی ان کی کرپشن کی داستانیں سن کر ہوئے ہیں۔ اب سب کیسے بدل گیا ہے، مطلب سرکاری سچ اور سرکاری جھوٹ، اور اب ووٹ بھی سرکاری، یعنی سرکار جس کو کہے ووٹ ڈالنے کا وہاں ووٹ ڈالیں، وہ یہ بات سننے کو تیار نہیں ہے۔ پھر کل فرح گوگی کی یہ خبر آ گئی، ایک ریڈی میڈ خبر تھی، پھر ساتھ ہی تمام ٹی وی چینلز کو نام چلے گئے کہ ان لوگوں کے آپ نے بیپرز لینے ہیں۔ یہ سب کچھ کیا گیا، اس میں خاص طور پہ کہا گیا کہ فرح گوگی بشرا بی بی کے ساتھ تھی، اور بشرا بی بی کیونکہ عمران خان کی اہلیہ ہیں لہٰذا فرح گوگی عمران خان کی فرنٹ پرسن ہے، تو فرنٹ پرسن کے طور پر ان کو کل ہائی لائٹ کیا گیا۔ بات یہ ہے کہ 19 مہینے ہو چکے، لوگ سوال پوچھتے ہیں کہ 19 مہینے آپ کی حکومت کو ہو گئے، اگر اس نے کچھ کیا ہے تو پکڑیں، نیب موجود ہے، ان کے خلاف ریفرنس بھیجیں۔ اگر انہوں نے نہیں کرنا تو ایف بی آر والے کر لیں، ایف بی آر نے نہیں کرنا تو کوئی اور ڈپارٹمنٹ کر لے، لیکن ایسا بھی نہیں ہو رہا۔ میڈیا ٹرائل کیا جا رہا ہے اور وہ اس لیے کیا جا رہا ہے کہ عمران خان کا امیج خراب کیا جائے اور نوجوان نسل کو بتایا جائے کہ یہ بھی اسی طرح کے تھے۔ تو یہ چیزیں چل رہی ہیں، لیکن اس کے باوجود صورتحال قابو میں نہیں ہے اور صورتحال قابو میں ہونی بھی نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ معاملات ہاتھ سے نکل چکے ہیں، لوگوں کو مزید اٹھایا جا رہا ہے، اور یہ اس لیے اٹھایا جا رہا ہے کہ حالات بہت زیادہ خراب ہیں۔ جب حالات خراب ہوتے ہیں تو یہ حربے اور یہ ٹیکٹکس استعمال کی جاتی ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ مزید آگے کیا ہوتا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔